बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि मर्ज चाहे काबिल इलाज हो या फिर ला इलाज, उस मर्ज की शिफा अल्लाह ताला ही की जात दे सकती है। हदीस पाक में ये बात मिलती है कि अल्लाह ताला ने बुढ़ापे के अलावा कोई मर्ज ऐसा नहीं बनाया जिसका इलाज ना हो, और यही वजह है कि हमें कुरान और हदीस में ला इलाज का लफ्ज कहीं पर भी नहीं मिलता। ये डॉक्टरों और हकीमों की इस्तिलाह है, इसलिए हमें चाहिए कि अल्लाह पर भरोसा रखें और अल्लाह ही से शिफा तलब करें। वो कादिर है हर बीमारी में शिफा अता कर दे। आज की वीडियो में हम आपको हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का बतलाया हुआ एक अमल बतलाने जा रहे हैं, जो कि आपने ला इलाज मर्ज के लिए बताया और फरमाया कि इस अमल से ला इलाज मर्ज का इलाज करो। वो अमल क्या है जो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बताया? इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। हमारे प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, दीन इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। जब हम अहादीस तैयबा का मुतालिया करते हैं तो हमें बीमारी और बीमार की हैरत अंगेज फजीलतें मालूम होती हैं। चंद रवायात आपकी खिदमत में पेश करते हैं, जिनसे पता चलता है कि अल्लाह ताला ने उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में बीमारी को किस कदर नाफे और मुफीद और रहमत और नेमत बनाया है। सही बुखारी की रिवायत है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान को कोई रंज, दुख, फिक्र, तकलीफ, अजियत और गम नहीं पहुंचता है, हत्ता कि उसे कांटा भी चुभता है तो अल्लाह ताला उसके सबब उसके गुनाहों को मिटा देता है। सुनन अबी माजा की रिवायत के मुताबिक बारगाह रिसालत में बुखार का जिक्र किया गया तो एक शख्स ने बुखार को बुरा कहा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखार को बुरा ना कहो, क्योंकि वो मोमिन को गुनाहों से ऐसे पाक कर देता है जैसे आग लोहे का मैल साफ कर देती है। दोस्तों, कितनी बड़ी हिकमत है अल्लाह ताला की कि मोमिन बंदे की तकलीफ और बीमारी पर अल्लाह ताला गुनाहों की बख्शिश फरमा रहे हैं। सुभान अल्लाह। लेकिन इसके बरक्स अगर हम अपना हाल देखें तो हम छोटी छोटी तकालीफ या बीमारी में शिकवे शिकायत शुरू कर देते हैं। मसनद अहमद की रिवायत में है कि बंदे के लिए इल्म इलाही में जब कोई मर्तबा कमाल मुकद्दर होता है और वो अपने अमल से इस मर्तबे को नहीं पहुंचता, तो अल्लाह ताला उसके जिस्म या माल और औलाद पर कोई मुसीबत डालता है, फिर उसे सब्र अता करता है, हत्ता कि उसे उस मर्तबे तक पहुंचा देता है जो उसके लिए इल्म इलाही में मुकद्दर हो चुका होता है। मालूम हुआ कि बीमारी से मोमिन बंदे के दर्जात भी बुलंद होते हैं, बशर्तिया वो बीमारी में भी सब्र करे, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करे। दोस्तों, मज़कूरा रवायात से मालूम होता है कि किस तरह से अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने बंदों को नवाजना चाहता है और अपनी रहमत वासिया के जरिए से अपने बंदों की बख्शिश करना चाहता है। बसा औकात इंसान की सेहत को कुछ ऐसे अवारिस लाहिक हो जाते हैं जिससे उसकी सेहत मुतासिर हो जाती है। बीमारी किसी भी किस्म की हो, इसका इलाज कराना सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। इससे गफलत नहीं बरतना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बवक्त जरूरत अपना भी इलाज करवाया और सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन का भी करवाया। सींगी भी लगवाई, जिसकी जदीद शक्ल आज हुजामा कहलाती है। हमारे यहाँ इस तरीका इलाज के माहिरीन हर जगह मौजूद हैं। इसमें फासिद खून को जिस्म से निकालकर इलाज किया जाता है। प्यारे दोस्तों, बहुत से अमराज ऐसे हैं जिनके बारे में हम या हमारे डॉक्टर्स हजरात ये कहते हैं कि वो ला इलाज है, मगर इस हदीस के मुताबिक कोई मर्ज ला इलाज नहीं है। हम जिन अमराज को ला इलाज करार देते हैं, दरअसल वो हमारे महदूद इल्म के मुताबिक ला इलाज होते हैं। उसका इलाज और उसकी दवा मौजूद होती है, मगर हमारी दरियाफ्त अभी उस तक नहीं पहुंची होती। फरमाने बारी ताला का मफहूम है, तुम्हें बहुत थोड़ा इल्म दिया गया है,
اسی طرح صحیح بخاری کی ایک روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے اللہ تعالیٰ نے کوئی مرض بنا علاج کے نہیں پیدا کیا۔ دوستو، یہ تھی گفتگو بیماری اور بیماری کے علاج کے حوالے سے، لیکن یاد رہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے کمزور پیدا کیا ہے اور یہ انسان بہت جلد پریشان ہو جاتا ہے اور مایوس بھی بہت جلد ہو جاتا ہے، لیکن یاد رہے کہ ہمیں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ کی ذات قادر مطلق ذات ہے، وہ جسے چاہے جب چاہے شفا عطا فرما دے۔ اور یاد رہے کہ شفا صرف اللہ ہی دیتا ہے، اللہ کے علاوہ کوئی بھی شافی نہیں ہو سکتا، نہ کوئی بندہ، ڈاکٹر، حکیم، عامل وغیرہ، اور نہ کوئی چیز یعنی دوائی وغیرہ۔ اگرچہ بظاہر آپ کو دوائی کھانے سے بیماری کا افاقہ ہوتا ہے، لیکن شفا تو بہرحال اللہ ہی عطا فرماتا ہے، نہ کہ دوائی۔ اسی لیے چاہیے کہ اللہ ہی سے شفا طلب کی جائے، علاج بھی کرایا جائے، لیکن یقین اللہ پر ہو کہ شفا اللہ ہی دے گا، اور اللہ سے شفا کے لیے دعا بھی مانگی جائے۔ اگرچہ ڈاکٹر حکیم آپ کے مرض کو لا علاج کہہ دیں، لیکن اللہ شفا دینے پر قادر ہے۔ دوستو، آئیے اب آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ حکایت بتاتے ہیں جس میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک شخص کو لا علاج مرض کا علاج بتلایا تھا۔ کہتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک شخص کو بہت پریشان پایا، وہ پریشانی کے عالم میں رو رہا تھا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے وجہ دریافت فرمائی۔ اس شخص نے کہا، اے امیر المومنین، میرے والد بیمار ہیں اور طبیبوں نے بھی جواب دے دیا ہے کہ اب اس کا علاج ممکن نہیں ہے، اس وجہ سے میں پریشان ہوں۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں ایک عمل بتاتا ہوں، یہ عمل شروع کر دو، اللہ کے فضل سے شفا ملے گی۔ اور پھر فرمایا کہ روزانہ صبح ایک سیب پر 21 مرتبہ یہ کلمات پڑھ کر دم کرو، یا شافیو، یا رحمانو، یا اللہ ہو، اور وہ سیب اپنے والد کو کھلا دیا کرو، اور تمہارے والد جو چیز بھی رزق حلال میں سے کھائیں تو اس پر یہ کلمات کم از کم ایک بار ضرور پڑھ لے، جیسا بھی مرض ہوگا اس سے اللہ کے فضل سے شفا ملے گی۔ اسی لیے چاہیے کہ اپنے بیماروں کو بھی ان کلمات کی تاکید کی جائے۔ جب کامل یقین کے ساتھ اللہ کو پکارا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور اپنے بندے کی داد رسی فرماتا ہے۔ دوستو، یہاں آپ کو بیماریوں سے حفاظت کے لیے ایک ایسی چیز کے بارے میں بتاتے ہیں جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اس کا استعمال کیا جائے تو انسان کئی بڑی بیماریوں سے محفوظ رہ سکتا ہے۔ سنن ابن ماجہ میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص ہر مہینے 3 دن تک صبح میں شہد چاٹے تو اس کو کوئی بڑی مصیبت یا بیماری نہیں پہنچے گی۔ اسی طرح سے بخاری شریف میں کتاب الطب کی ایک روایت میں حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک آدمی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور کہا، میرا بھائی پیٹ کے مرض میں مبتلا ہو گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کو شہد پلاؤ۔ دوسری بار آیا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو شہد پلانے کی تاکید کی۔ اسی طرح تیسری مرتبہ بھی۔ جب چوتھی بار بھی آ کر اس نے شکایت کی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارے بھائی کا پیٹ تو جھوٹا ہو سکتا ہے لیکن اللہ کا کلام تو سچا ہی ہے، اس کو پھر شہد پلاؤ۔ اس نے اس مرتبہ جا کر جب شہد پلایا تو اس کو شفا نصیب ہو گئی۔ دوستو، معلوم ہوا کہ اللہ کے کلام میں شفا ہے، لیکن کمی ہمارے یقین میں ہے کہ ہم اللہ کے کلام پر یقین نہیں کرتے، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا اس لیے فرمایا کہ شہد کو اللہ تعالیٰ نے خود قرآن پاک میں شفا کہا ہے، اور شہد کی افادیت اور اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اہتمام سے اس کو استعمال فرمایا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ صبح کو شہد کے شربت کا پیالہ نوش فرماتے اور کبھی عصر کے بعد بھی پیتے۔ ان اوقات میں جب پیٹ خالی ہو
आंतों की क़ुव्वत इंजज़ाब दूसरी चीजों से मुतासिर ना हो। शहद पीना जिस्म के लिए अक्सर व बेशतर मसाइल का हल है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमें दीन की समझ नसीब फरमाए और इसके मुताबिक जिंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में जरूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुंचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन।